जुमातुल मुबारक के दिन इस्तगफार पढ़ने की फजीलत फायदे भी बताऊंगी। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जब सहाबाई कराम अपने मसाइल लेकर आते तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन्हें कौन सा अमल बताते, कौन सी दुआ बताते जिसके पढ़ने से अल्लाह ताला सहाबाई कराम की मुश्किलात को भी आसान फरमा देता। इस बारे में जानने के लिए मेरी आपसे गुजारिश है, वीडियो को आखिर तक देखिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी तमाम अहम वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। क्योंकि अक्सा इस्लामिक एजुकेशन चैनल हमेशा आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आता है और ऐसी वीडियो लेकर आता है जिसमें आपके लिए फायदे होते हैं। या कोई दुआ बताती हूँ, या तो वो अहदीस से साबित होती है या कुरानी सूरतों के वज़ाइफ होते हैं। और अल्लाह ताला ने कुरान में हर मसले का हल रखा है। लेकिन आज मैं आपको जो अमल बताऊंगी इस अमल की बहुत ज्यादा फजीलत और बरकत है। जुमातुल मुबारक के दिन का ये अमल है। इस अमल को आप रोजाना की बुनियाद पे भी पढ़ सकते हैं, लेकिन जुमातुल मुबारक का दिन तमाम दिनों से अफजल और बेहतरीन दिन है। और इस दिन में तौबा कबूल होती है, दुआएं कबूल होती हैं। अल्लाह ताला ने इस दिन में खास घड़ियां रखी हैं जिन घड़ियों में दुआएं फौरन अर्श तक जाती हैं और अल्लाह ताला उन दुआओं को अपने महबूब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके मकबूल फरमा लेता है। तो आपने क्या करना है, जुमातुल मुबारक वाले दिन सबसे पहले गुस्ल करना है। गुस्ल करना सुन्नत रसूल है, पाकीज़गी हासिल करें और आपके पास जो खुशबू है वो खुशबू लगाएं और जितना ज्यादा हो सके इस्तगफार पढ़ते रहा करें। जुमातुल मुबारक वाले दिन 1-2 घंटा पहले तैयार होकर अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाया करें, क्योंकि ये 1 से 2 घंटा जो मैं आपको कह रही हूँ ये 1 से 2 घंटा पूरे हफ्ते के लिए आपके लिए बाइस रहमत और बाइस बरकत का जरिया बन जाता है। तो आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन खुश दिली के साथ पाकीज़गी हासिल करनी है, साफ सुथरे कपड़े पहने या खुशबुएं लगानी है, दरूद पाक पढ़ते आपने मस्जिद में चले जाना है। इसके अलावा जितना ज्यादा हो सके इस्तगफार पढ़ते रहें। इस्तगफार अल्लाह ताला से गुनाहों की मुआफी तलब करने का एक अहम अमल है और इसे इबादत भी कहते हैं, जिसकी फजीलत कुरान और हदीस से साबित है। इसके जरिए बंदे अपने गुनाहों की बख्शिश और अल्लाह की रजा का तलबगार होता है। ये अपने गुनाहों की बख्शिश का जो जरिया ना, जब आपने इसे पकड़ लेना है तो अल्लाह ताला फिर जो आप मांगते जाएंगे अल्लाह ताला फिर आपको अता करता जाएगा। इस्तगफार पढ़ने से अल्लाह ताला मुआफ भी करता है और अल्लाह ताला खुश भी होता है। फरमाने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, अल्लाह ताला को अपने बंदे की तौबा पर इतनी खुशी होती है जितनी खुशी इस शख्स को होती है जिसका ऊंट किसी जंगल में खो जाए और उससे अचानक वो मिल भी जाए। यानी ऊंट किसी रेगिस्तान इलाके में गुम जाए, उसके खाने पीने की अशिया उसी पर हो, उसके पैसे जो भी उसके पास कोई है चीजें जरूरियात की वो उस पर उसने लादी हो और वो खुद कहीं आराम करने के लिए बैठ जाए और अचानक उसका ऊंट रेगिस्तान में घूम जाए, ना कहीं जाने का रास्ता मालूम हो, ना कुछ खाने पीने के लिए पास हो और वहीं शाम भी हो जाए, यानी रात का अंधेरा भी छा जाए, बंदे को समझ ना आए कि मैं कहाँ जाऊं और अचानक उसे फिर ऊंट मिल भी जाए तो उसे कितनी ज्यादा खुशी होती है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल्लाह को भी इतनी खुशी होती है जब बंदा अल्लाह से अपने गुनाहों की मुआफी तलब करता है। और ये हदीस बताती है कि जब बंदा इस्तगफार करता है, तौबा करता है तो अल्लाह ताला को बेहद खुशी होती है। नंबर 2 पे इस्तगफार गुनाहों की मुआफी का जरिया है। नंबर 3 इस्तगफार रिज्क में बरकत का जरिया है। नंबर 4 इस्तगफार की आदत से अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत में खुशियां, कामयाबियां और आला मुकाम और दर्जे अता करता है। नंबर 5 इस्तगफार रहमत इलाही और नेमत इलाही का सबब बनता है। इस्तगफार पढ़ने से शैतान के हमलों से आप महफूज रहते हैं, शयातीन से महफूज रहते हैं, हासिदों के हसद से, जालिमों के जुल्म से, बुरी आफात व बलियात से आप महफूज रहते हैं, क्योंकि इस्तगफार करने से आप अल्लाह की हिफाजत में आ जाते हैं। इस्तगफार एक ऐसा अमल है जो बंदे को अल्लाह के करीब कर देता है, इसके गुनाहों की मुआफी का जरिया बनता है, दुनियावी मुश्किलात का हल इस्तगफार बंदे को फ्राहम करता है और आखिरत में कामयाबी की जमानत देता है। हर मुसलमान को चाहिए कि वो इस्तगफार को अपनी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बनाए और कसरत से अल्लाह से मुआफी मांगे, यानी इस्तगफार को पढ़ता रहे। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह आपको दुनिया और आखिरत में खुशियां, कामयाबियां और इनामात अता करेगा। एक शख्स आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आया और आकर कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिज़्क बड़ा तंग है। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया इस्तगफार पढ़ा करो, कसरत से इस्तगफार की तस्बीह किया करो। उसी वक्त एक और शख्स आया और आकर कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में मुश्किलात बहुत ज्यादा हैं और दौलत भी नहीं, अफाके आन पड़े हैं, कर्ज बहुत ज्यादा हो गया है।
تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ استغفار کیا کرو۔ ایک اور شخص آیا، کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اولاد نہیں، فرمایا استغفار کیا کرو۔ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 3 شخص آئے ہیں اور تینوں نے الگ الگ اپنے مسائل بتائے ہیں، لیکن آپ نے وظیفہ ایک ہی بتایا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب بندہ استغفار کرتا ہے تو گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے بندہ ابھی دنیا میں آیا۔ تو جب ان کے گناہ معاف ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ یہ جتنی بھی مشکلات آتی ہیں یہ ان کے گناہوں کی وجہ سے ہیں۔ تو جب بندہ اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ خوشی خوشی اسے معاف کر کے اس کی ضروریاتی زندگی کی چیزیں بھی فراہم کرتا ہے۔ ہمارے علماء کرام کا یہ بیان ہے اور کہتے ہیں امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آیا اور آ کر کہنے لگا اے نواسہ رسول میری اولاد نہیں، میں بہت زیادہ روتا ہوں اولاد کے لیے، زیادہ علاج معالج بھی کروائے لیکن اولاد سے میں آج تک محروم ہوں۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ اے شخص تم استغفار کی کثرت کیا کرو۔ وہ شخص کہنے لگا اے میرے آقا میں دوبارہ کب آؤں؟ تو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا جب تمہارے 10 بیٹے ہو جائیں گے تب میرے پاس آنا۔ وہ شخص چلا گیا اور جو لوگ سن رہے تھے انہوں نے کہا کہ اے نواسہ رسول آپ کو اس بات کا یقین ہے کہ اس بندے کے 10 بیٹے ہوں گے؟ وہ تو کہہ رہا ہے میری اولاد ہی نہیں ہے۔ تو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ جو میں نے عمل اسے بتا دیا نا وہ قرآن سے ثابت ہے، اور قرآن میں کہی گئی بات، کہا گیا ہر لفظ ہر حرف سچ اور برحق ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، جب اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہے کہ استغفار ہر مشکل کا حل ہے، استغفار کرنے سے آپ کو ہر وہ چیز ملے گی جس کی آپ کو ضرورت اور طلب ہے، تو اس لیے میں نے یہ عمل اسے بتا دیا ہے کیونکہ یہ عمل میں نے لیا ہی قرآن سے تھا، تو قرآن تو برحق ہے۔ میرا یہ یقین ہے کہ اس بندے کے 10 بچے ہوں گے، یعنی 10 بیٹے ہوں گے۔ تو اسی طرح ہوا، کافی عرصہ گزر گیا، وہ شخص دوبارہ امام حسین علیہ السلام کے پاس آیا اور کہنے لگا اے نواسہ رسول اللہ تعالیٰ نے مجھے 10 بیٹے عطا کیے اور یہ سب آپ کے بتائے ہوئے وظیفے کا، آپ کے بتائے ہوئے عمل کا نتیجہ۔ تو امام حسین علیہ السلام نے کیا بتایا، نواسہ رسول نے کیا بتایا؟ استغفار کی کثرت۔ تو استغفار پڑھنے سے اللہ تعالیٰ بڑی خوشیاں عطا کرتا ہے، بڑے کامیابیاں عطا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بے بہا رزق اور دولت سے نوازتا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، جمعۃ المبارک والے دن کم از کم 1000 مرتبہ استغفار ضرور پڑھا کریں۔ استغفار پڑھ لیں، استغفر اللہ پڑھ لیں، استغفار کی کوئی دعا پڑھ لیں، انشاءاللہ یہ عمل کرنے سے اللہ تعالیٰ آپ کو رزق اور دولت کے معجزات دکھائے گا، پریشانیوں مصیبتوں کو ختم کرے گا اور آپ کو ایسے ایسے کرشمے دیکھنے کو ملیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ تو آپ نے جمعۃ المبارک والے دن نمبر 1 پہ جو کام کرنا ہے وہ ہے استغفار، اور اس کی ڈیٹیل میں نے آپ کو بڑی زیادہ سمجھا دی ہے کہ استغفار پڑھنے سے آپ کا رزق بڑھے گا، دولت بڑھے گی، مشکلات آسان ہوں گی، کامیابیاں ملیں گی، جو لوگ بے اولاد ہیں انہیں اولاد ملے گی، جن پر قرض چڑھ چکے ہیں انہیں قرضوں سے خلاصی ملے گی اور اللہ تعالیٰ کی وہ حفاظت میں آئیں گے۔ نمبر 2 پہ آپ نے جمعۃ المبارک والے دن کسی بھی ٹائم، کسی بھی وقت یا کسی بھی نماز کے بعد 129 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، اور ساتھ ہی آپ نے 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں، پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا رزق، دولت، کامیابیاں، خوشیاں عطا کرے گا کہ آپ خود دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ اور اس عمل کو آپ روزانہ کیا کریں، روزانہ نہ کر سکے تو کم از کم جمعۃ المبارک کے دن ضرور کریں، اللہ کے حضور دعائیں کریں اور اپنی قسمت اور مقدر کو چمکتا ہوا اور اپنے نصیب کو جاگتا ہوا آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنی بہن کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔